साल 2001 जब साइंसदानों को एंटार्कटिका में समंदर की सतह से 1100 फीट की गहराई में एक इंतहाई अजीब जानवर के फॉसिल्स मिले। हैरत की बात ये थी कि उस जानवर का डीएनए निजाम इस जमीन पर मौजूद किसी भी जानवर से मेल नहीं खाता था। लेकिन सालों तक जारी तहकीकात के बाद हाल ही में साइंसदानों को इस पुरअसरार जानवर के बारे में ऐसा पता चला जिसने उनके पांव तले से जमीन खिसका दी। ये एक उड़ने वाले डायनासोर यानी पटेरोसोर के फॉसिल्स थे जो आज से 6 करोड़ साल पहले मादूम हो चुके थे। लेकिन फिर भी एंटार्कटिका की हड्डियां जमा देने वाली बर्फ ने उस जानवर के ढांचे को महफूज करके रखा था। दोस्तों, आज की ये कहानी बहुत ही दिलचस्प है। आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए और अगर चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। प्यारे दोस्तों, वर्ड इन उर्दू में सलमान बेग की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। एंटार्कटिका दुनिया की एक ऐसी पुरअसरार जगह है जो हजारों लाखों साल से बर्फ के नीचे दबी हुई है। यहाँ ना कोई टाइम जोन फॉलो होता है, ना किसी मुल्क का कब्जा है और ना ही इंसान रहते हैं। बस होती है तो सिर्फ तहकीक। और हाल ही में एंटार्कटिका में तहकीक करने वाले साइंसदानों को कुछ ऐसे पुरअसरार जानदार बर्फ में जमे मिले हैं जिन्हें टेक्नोलॉजी के जरिए मुस्तकबिल में जिंदा भी किया जा सकता है, क्योंकि उनकी लाशें हजारों लाखों साल बाद भी गलने सड़ने से महफूज हैं। ख्वाह वो बर्फानी दौर का भेड़िया हो या फिर 55,000 साल से बर्फ में जमी हुई ममी वाली बाइसन जिसे साइंसदानों ने वाकई पका कर खा लिया था। जी हाँ, मैं मजाक कतन नहीं कर रहा। जिसके बाद उनके साथ जो हुआ वो हैरत अंगेज था। लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ और वो कौन से अजीबोगरीब जानवर हैं जो एंटार्कटिका की बर्फ में जमे मिले हैं? चलिए जानते हैं। दोस्तों, पहला पुरअसरार मुंजमद जानदार है स्टेप बाइसन। आज से तकरीबन 40 साल पहले यूनिवर्सिटी ऑफ अलास्का के माहिर हैवानियात डेल गोथरी को एक जमे हुए जानवर के हिस्से दिखाई देने की खबर मिली। वो फौरन अपनी टीम के साथ उस जगह खुदाई करने पहुंच गए और कई दिनों तक बर्फीली पहाड़ियां खोदने के बाद उन्हें जो मिला उससे पूरी दुनिया में हलचल मच गई। ये एक स्टेप बाइसन था जिसकी मौत 55,000 साल पहले हुई थी। लेकिन हजारों साल गुजरने के बावजूद उस बाइसन के जिल्द, बाल, गोश्त, हड्डियां और सींग अब भी ठीक सलामत थे, जो वाकई काफी अजीब बात थी। डेल की टीम ने उस बाइसन का नाम ब्लू बेबी रखा क्योंकि हजारों साल बर्फ में जमे रहने की वजह से उसकी जिल्द नीली हो गई थी। डेल गोथरी ने जो किया वो वाकई चौंका देने वाला था। उसने इस स्टेप बाइसन के गले के गोश्त का एक हिस्सा काटा, सब्जियों के साथ पकाया और अपने मेहमानों को 55,000 साल पहले मरने वाले जानवर के गोश्त की दावत दी। उन सब ने उसे खाया जरूर, लेकिन गोथरी की बीवी के मुताबिक ये बिल्कुल बेकार था, बहुत कड़वा, खुश्क और कई दिनों तक फ्रिज में पड़े सड़ रहे जंगली गोश्त जैसा। उन्हें उसकी बू मट्टी जैसी लगी। अलबत्ता उन्होंने उसे पूरा नहीं खाया और 55,000 साल पुरानी उस स्टेप बाइसन को आज भी यूनिवर्सिटी ऑफ अलास्का के म्यूजियम में देख सकते हैं। हमारी फहरिस्त का अगला पुरअसरार मुंजमद जानवर है शेर का बच्चा। साल 2017 में कुछ साइंसदान एक बर्फीले इलाके में परमाफ्रॉस्ट केव यानी हजारों साल से बर्फ से जमी गार दरियाफ्त कर रहे थे। अचानक उन्हें कुछ ऐसा मिला जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। वो था यूरेशियन केव लाइन कब, जिसे साइंसदानों ने नाम दिया स्पार्टा। हैरत की बात ये थी कि स्पार्टा की मौत सिर्फ 1 से 2 माह की उम्र में हुई थी। इसकी छोटी सी मुंजमद लाश ऐसी दिखाई दे रही थी जैसे कल ही उसकी मौत कुछ घंटे पहले हुई हो, क्योंकि उसके बाल, जिल्द, औजा और दांत सब कुछ बिल्कुल ताजा थे। लेकिन जब उस शेर के बच्चे के वाकयात पर तहकीक की गई तो जो बात सामने आई वो हैरानकुन थी। दरअसल स्पार्टा की लाश तकरीबन 28,000 साल पुरानी थी और उसकी दरियाफ्त के सिर्फ 1 साल बाद उसी जगह से 50 फीट दूर एक और शेर का बच्चा मिला जिसका नाम रखा गया बोरस, जिसकी मौत तकरीबन 43,000 साल पहले हुई थी। साइंसदानों का ख्याल है कि ये शेर के बच्चे किसी गार में फंसकर परमाफ्रॉस्ट के नीचे दब गए होंगे और वहीं ममी हो गए। अगला राज किसी एक जानवर के साथ नहीं बल्कि पूरी की पूरी पेंगुइन कॉलोनी से जुड़ा है। साइंसदान एंटार्कटिका को एक ऐसा आइस होल कहते हैं
جو خلا میں موجود بلیک ہول کی طرح پورے کے پورے ماحولیاتی نظام کو نگل سکتا ہے۔ ایسا ہی کچھ ہوا تھا ہزاروں سال پہلے۔ دراصل سال 2016 میں ماہر حتاتیات اسٹیو ایمزلی انٹارکٹیکا کے کیپ ایریزائر گئے تھے اور تلاش کے دوران انہیں کچھ ایسا ملا جس سے ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ وہ زمین ہڈیوں اور انڈوں کے چھلکوں سے بھری ہوئی تھی۔ ممیفائڈ پینگوئن کے بچے کھلے آسمان کے نیچے اس طرح بکھرے پڑے تھے جیسے ابھی ابھی ان کی موت ہوئی ہو، لیکن جب ان کے فوسلز کا مطالعہ کیا گیا تو حیرت انگیز بات سامنے آئی کہ وہ ہڈیاں، انڈوں کے چھلکے اور ممیفائڈ پینگوئن 800 سال پرانے تھے۔ لیکن اتنے سارے پینگوئن ایک جگہ پر کیسے جم گئے؟ تو سائنسدانوں کے مطابق 800 سال پہلے لٹل آئس ایج کے دوران وہاں ہزاروں پینگوئن رہتے تھے جو زمین میں پتھروں کے بیچ اپنے بچوں کے لیے گھونسلے بناتے تھے۔ لیکن اسی وقت وہاں ایک بھیانک برفانی تودا یعنی سنو سلائیڈ آیا ہوگا جس نے ان پینگوئنز کی پوری کالونی کو اپنے نیچے دبا دیا اور وہ پینگوئن اسی برف کے نیچے جم کر ممیفائڈ ہو گئے، جن کی باقیات اتنی تازہ تھے کہ گویا ان کی موت 800 سال پہلے نہیں بلکہ کل ہوئی ہو۔ ویسے تو انٹارکٹیکا اس آئس ہول کے نہ صرف پینگوئنز کی ایک کالونی کو اپنا شکار بنایا تھا، لیکن یہ جان کر آپ کے پاؤں تلے سے زمین کھسک جائے گی کہ انٹارکٹیکا میں اتنی برف ہے کہ اگر وہ پوری طرح پگھل گئی تو پوری زمین برفیلے پانی کی چادر سے ڈھک جائے گی اور ان پینگوئنز کی طرح ہی زمین سے انسانیت کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ دوستو، ایک ایسا جاندار جسے نہ کبھی انسانی آنکھوں نے دیکھا ہے اور نہ ہی اس کی کوئی جدید نسل باقی ہے، لیکن اس کے منجمد فوسلز دیکھ کر ہی سب کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ یہ جاندار اتنا جسیم تھا کہ گویا سمندر میں چلتی ہوئی کوئی آبدوز ہو، تقریباً 40 فٹ لمبا اور 15 ٹن وزنی۔ حال ہی میں سائنسدانوں کو انٹارکٹیکا کے سیمور جزیرے پر ایلسمووسور کے باقیات ملے جو ڈائناسور کے دور میں پانی میں تیرنے والے سب سے بڑے رینگنے والے جانور پلیسیوسور کے خاندان سے تعلق رکھتے تھے، لیکن باقی پلیسیوسور سے الگ اس کا سر زیادہ مضبوط اور گردن چھوٹی تھی۔ مطلب یہ جاندار طاقتور جبڑوں سے اپنا شکار پکڑتا ہوگا۔ تصور کریں ایک جسیم شکاری جو کسی بھی سمندری جانور کو اپنے دانتوں میں دبا کر کچا ہی نگل جائے۔ یعنی یہ دنیا کا سب سے پرانا فوسل ہے جو 6 کروڑ 50 لاکھ سال پہلے موجود تھا، اور اس کے فوسل کی حفاظت نے یہ بھی دکھایا کہ اس وقت انٹارکٹیکا سمندری زندگی سے بھرا ہوا تھا۔ برف اور خشک سالی کے بیچ بھی وہاں کے سمندر میں اتنی خوراک تھی کہ اتنے بڑے شکاری زندہ رہ پاتے تھے۔ تو دوستو، کیا مستقبل میں سائنس اور ٹیکنالوجی اتنی طاقتور ہو جائے گی کہ ان ممیفائڈ جانداروں کا ڈی این اے کاپی کر کے ڈائناسور جیسے خطرناک جانداروں کو پھر سے زندہ کیا جا سکے گا؟ اور کیا ہمیں ایسا کرنا چاہیے یا یہ انسانیت کے لیے جان لیوا ثابت ہوگا؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔